अस्सलाम वालेकुम जी। इमरान खान साहब ने आज जेल से बड़ा कड़ाकेदार खिताब खड़काया और दूसरी तरफ शादाना गुलजार साहिबा ने भी ये ऐलान किया है कि इन 2 महीनों में भरपूर किस्म के एहतजाज होंगे। तो मेरे पीटीआई के दोस्तों के साथ एक मरतबा फिर से हैंड हो गया है, मिठाइयाँ खाने में आपने हमेशा की तरह जल्दी कर दी है। ट्रंप सदर तो बन गया है, लेकिन अमेरिका आज तक शकील अफरीदी को पाकिस्तान की जेलों से नहीं छुड़वा पाया। वो शकील अफरीदी जिसने उसामा की लोकेशन बताने में अमेरिका की अच्छी खासी मदद की थी। तो अगर इतने सालों में वो उसे नहीं छुड़वा पाए तो इमरान खान साहब को वो कैसे छुड़वा पाएँगे? सबसे पहले ज़रा मैं आपको तफ़सीलात बताता हूँ इमरान खान साहब के आज के खिताब की। इमरान खान साहब फरमाते हैं जी कि मुल्क में जमहूरियत बराए नाम रह गई है। अदलिया एक जमहूरी मुल्क में आज़ादी की ज़मानत होती है, जो अब नहीं है। मुल्क में सिर्फ इंतखाबात से जमहूरियत नहीं आती, हकीकी जमहूरियत के लिए साफ शफाफ इंतखाबात, आज़ाद अदलिया, कानून की बालादस्ती और एहतसाब का होना ज़रूरी होता है, वरना इंतखाबात का ढोंग तो डिक्टेटर भी रचाते हैं। मुल्क के मीडिया पर इस वक्त मुकम्मल सेंसरशिप है। मैंने अखबार देखे हैं, इनमें मेरा कोई बयान नहीं छपता। इस वक्त हुकूमत ने आइन में तरमीम करके सुप्रीम कोर्ट पर भी कब्जा कर लिया है। अब जो मर्जी आप नाइंसाफियां और जुल्म करें, अब इनसे कोई नहीं पूछेगा। तहरीक इंसाफ जो मुल्क की सबसे बड़ी जमात है, इसको हराने के लिए काजी फायज ईसा और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने इनके साथ मिलकर मैंडेट चोरी में इनकी मदद की। हालांकि काजी फायज ईसा साहब के आगे जब इमरान खान साहब पेश हुए थे, तो खान साहब ने फरमाया था जी कि आप बड़े दबंग चीफ जस्टिस हैं, और अब जब वो जा चुके हैं तो उनके बाद अब इनके ख्याल में ये तमाम बातें जो हैं वो हुई हैं। खैर आगे चलते हैं। उन्होंने जो पाकिस्तान की अवाम के मैंडेट पर डाका मारा है और उसको बचाने के लिए इन्होंने ये सारी कानून साजी इस गैर आइनी पार्लियामेंट, गैर आइनी सदर, गैर आइनी वज़ीर-ए-आज़म और इस फार्म 47 की पैदावार निज़ाम को इस्तेमाल करके आइनी तरमीम करवाई हैं। इस कानून साजी का मकसद सिर्फ पाकिस्तान की अवाम के हकूक़ को सल्ब करना है। आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी फौज का अंदरूनी मामला तब होता अगर आर्मी चीफ न्यूट्रल होता। मौजूदा आर्मी चीफ इस नाजायज़ हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रहा है। हुकूमत ने मैंडेट पर मारे गए डाके को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी की है। इस पर पार्लियामेंट में कानूनी बहस होनी चाहिए थी। ये इंतहाई अहम मामला था और इस पर कोई कानूनी बहस किए बगैर कानून साजी कर दी गई है। हालांकि इमरान खान साहब की पार्टी के जो वकील साहब हैं सलमान अकरम राजा साहब, उन्होंने ये बात की थी जी कि उन्होंने कहा जी कि ये फौज का अंदरूनी मामला है, लेकिन खान साहब अब उसके 180 डिग्री जो है वो उलट बात कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं जी कि नहीं जी ये कोई अंदरूनी मामला शामला कोई नहीं है, और जो है ये बिल्कुल गलत काम हुआ है। तो अब आपको लग रहा होगा देखिए कि पिछले दिनों में इमरान खान साहब बिल्कुल खामोश थे, किसी बात पर कोई बयान नहीं दे रहे थे और पीटीआई अच्छा बच्चा बनी हुई थी, लेकिन अब पीटीआई को फिर से ये क्या जोश चढ़ गया है कि वो फिर से जनाब एंटी एस्टेब्लिशमेंट हो गया। वजह बड़ी वाज़ेह है और सामने है सबके कि इनको उम्मीद थी कि ये डील कर लेंगे, लेकिन वो डील नहीं हो पाई। अगर उन्हें फिर से इनको लिफ्ट कोई नहीं करवाई। चलें खैर कंटिन्यू करते हैं जी। आगे वो कहते हैं मैं अपनी सारी पार्टी बिलखसूस क़यादत को ये पैगाम देता हूँ कि एहतजाजी तहरीक की तैयारी करें। एहतजाज की क़यादत तहरीक इंसाफ की जॉइंट लीडरशिप करेगी। जो टिकट होल्डर या ओहदेदार एहतजाज में शिरकत नहीं करेगा, उसकी पार्टी में कोई जगह नहीं है और ना हम उसको अगले इलेक्शन में टिकट देंगे। यानी कि ये जितने भी तहरीक इंसाफ के लोग हैं, जो वकला भी तहरीक इंसाफ में शामिल हैं, इसमें गौहर साहब भी आ जाते हैं, सलमान अकरम राजा साहब भी आ जाते हैं, इनके पास जितने भी ओहदे हैं, खान साहब ने बड़ा जो है वो सीधी बात कर दी है जी कि इन सबको फारिग कर दूँगा अगर इन्होंने एहतजाज में आकर अपना किरदार अदा ना किया, और जो तो टिकट होल्डर्स हैं उनको तो सीधी-सीधी है धमकी कि आपको अगली बार टिकट ही नहीं मिलेगा, अगर आप एहतजाज में शामिल नहीं होते। तो एहतजाज जो है वो फिर से करने का पूरा-पूरा इरादा रखते हैं खान साहब, क्योंकि खान साहब को एक ही चीज़ चाहिए और वो है पाकिस्तान से रवाना होना, जेल से रिहाई और बैरून मुल्क रवानगी, जो कि किसी सूरत भी इनकी ये शराइत एस्टेब्लिशमेंट मानने के लिए तैयार नहीं है। आगे कहते हैं मेरा अपनी कौम को ये पैगाम है कि अपने हकूक़ और आज़ादी के लिए कुर्बानी देनी पड़ती है। आप सबको हकीकी आज़ादी और आज़ाद अदलिया के लिए खड़ा होना पड़ेगा। डंडे के ज़ोर पर ये हुकूमत नहीं चलाई जा सकती। मैं पिछले 16 माह से जेल में नाहक कैद हूँ। अगर हम आज इनके सामने नहीं खड़े होंगे तो पाकिस्तान में जमहूरियत का मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा हो जाएगा। मैं समझता हूँ कि ग़ुलामी से मौत बेहतर है,
یہ مجھے ملٹری کورٹس میں لے جانا چاہتے ہیں تو لے جائیں، میں اس کے لیے بھی تیار ہوں، لیکن ان کی غلامی قبول نہیں کروں گا۔ میری 2 بہنوں کو بھی جیل میں ڈالا گیا اور ایک بہن کا بیٹا 1.5 سال سے ملٹری جیل میں ہے۔ میں خود ہر قربانی کے لیے تیار ہوں۔ یعنی کہ خود ہی انہوں نے اب اگلا عندیہ بھی دے دیا کہ ڈر اصل میں یہ لگا ہوا ہے کہ کہیں ان کو ملٹری کورٹس میں نہ جانا پڑ جائے، کیونکہ فیض حمید صاحب نے جو کچھ ان کے خلاف ثبوت دے دیے ہوئے ہیں، اس کے بعد بہت ہی واضح صورتحال ہے کہ ان کا آخر ملٹری کورٹس میں ٹرائل تو ہونا ہی ہونا ہے۔ پھر جو انہوں نے حسان نیازی صاحب کی بات کی، وہ جناب ادھر چوکوں میں کھڑے ہو کر تو کورٹ کمانڈر کی پتلون کا ویسٹ سائز بتا رہا تھا کہ 50 ہے، اور اس طرح کے جب آپ حرکتیں کریں گے کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ کرنے کے بعد اس کی وردی اٹھا کر تو چوراہوں پہ لٹکائیں گے، تو پھر آپ کو جناب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو پھر چوریاں کھلائی جائیں گی، مٹھائیاں دی جائیں گی آپ کو، آپ کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی؟ ایسا نہیں ہوتا۔ آگے کہتے ہیں جی کہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کو 47واں امریکی صدارتی انتخاب جیتنے پر مبارکباد دیتا ہوں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی جیت پاکستان کے لیے خوشائند ہے۔ مجھے امید ہے کہ صدر ٹرمپ کم از کم نیوٹرل ہوں گے اور جو بائیڈن کی طرح نہیں ہوں گے، جنہوں نے باجوہ کی طرف حسین حقانی کو استعمال کر کے جو میرے خلاف لابی کی گئی اس پر یقین کیا۔ میری رہائی کا معاملہ امریکہ سے نہیں بلکہ پاکستان میں ہی مکمل ہوگا۔ یعنی کہ ساتھ ہی وہ شکوے شکایتیں بھی کر رہے ہیں امریکہ سے جی کہ آپ نے جو ہے وہ میری کوئی مدد نہیں کی اس وقت۔ ہے تو انہیں ویسے غلامی نہ منظور ہے، لیکن تمام امیدیں اب ٹرمپ سے ہی لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ اور کوئی آپشن بھی تو نہیں ہے، اور کس کی انہوں نے چاپلوسی کرنی ہے، وہی بچا ہوا ہے۔ ویسے ان کی ایک پرانی ویڈیو بھی جو ہے وہ بھی لیک ہو چکی ہے، جس میں یہ ٹرمپ کو بھی اچھا خاصا جو ہے وہ لتاڑ رہے ہیں، لیکن اس پر اگلے ویلوگ میں بات کریں گے۔ فی الحال ان کے یہ جو باقی چیزیں رہ گئی ہیں وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اپنی 2 غلطیاں تسلیم کرتا ہوں کہ جنرل باجوہ کی ملازمت میں توسیع دینا میری سب سے بڑی غلطی تھی، اور کمزور اتحادی حکومت لینے کی بجائے مجھے دوبارہ انتخابات کروانے چاہیے تھے۔ یعنی کہ پھر آپ نواز شریف صاحب کو پھر کریڈٹ دیں گے انہوں نے کمزور اتحادی حکومت نہیں لی، اور شہباز شریف صاحب نے بے شک اقتدار سنبھالا ہو، لیکن وہ نواز شریف جس کو کہتے ہیں اس بندے نے کہا جی کہ میں وزیر اعظم نہیں بنوں گا۔ کم سے کم سمپل میجورٹی ہوتی تو اور بات تھی، ورنہ ایسی حکومت مجھے نہیں چاہیے۔ پھر پورا سچ کہیے نا، یہ بھی کریڈٹ دیں، اور آپ آج بھی نواز شریف سے سیاست سیکھ رہے ہیں، پھر یہ بھی مان لیں۔ اور جو ایکسٹینشن آپ نے دینا اپنی غلطی سمجھی ہے، تو نواز شریف ہمیشہ ایکسٹینشن کے خلاف تھا۔ آپ کو اقتدار باجوہ نے دیا بھی اسی لیے تھا کہ آپ اس کو ایکسٹینشن دیں گے، تو پھر یہ بھی ساتھ ہی اقرار کریں، کیونکہ آپ نے یہ تو مان لیا کہ آپ کو حکومت نہیں لینی چاہیے تھی، لیکن یہ بھی پھر مانیں کہ آپ کو جو حکومت اس لیے دی گئی کہ آپ نے کسی کو ایکسٹینشن دینی ہے، وہ حکومت آپ کو نہیں لینی چاہیے تھی۔ سچ پورا بولنا چاہیے، کیونکہ آدھا سچ جو ہوتا ہے وہ کبھی سچ نہیں ہوتا، وہ فتنہ ہی ہوتا ہے۔ میں ملک سے کسی صورت نہیں بھاگوں گا۔ اب یہ وہی بات ہے جو ان کے دماغ میں ہوتا ہے، یہ ہمیشہ اس سے الٹ بات کر رہے ہوتے ہیں، مطلب ہے یہ ملک سے ہر صورت بھاگنا چاہ رہے ہیں۔ آگے کہتے ہیں میرا نام مستقل طور پر ECL پر ڈال دیں، میں نے باہر نہیں جانا۔ پہلے نواز شریف باہر گیا، اب اس کی بیٹی بھی باہر چلی گئی۔ بیرون ملک علاج انتہائی مہنگا ہے اور ان کا سارا ٹبر باہر بیٹھا ہوا ہے، ان کی جائیدادیں اور ان کے پیسے ملک سے باہر ہیں۔ اگر میں نے نواز شریف اور زرداری کی طرح چوری کی ہوتی تو ڈیل کر کے ملک سے بھاگ گیا ہوتا۔ خان صاحب سبھی جانتے ہیں آپ تو ڈیل کے لیے ہمیشہ اتاولے رہے، آپ خود ہی شکوے شکایتیں کرتے رہے کہ آپ سے کوئی آرمی کا کوئی بندہ بات ہی نہیں کرتا، تو آپ نے پھر آگے کیا کرنا ہے۔ خیر جی، یہ ان کا خطاب تھا۔ دوسری طرف جیسے میں نے آپ سے کہا تھا کہ شاندانہ گلزار صاحبہ نے بھی آج یہ عندیہ دیا ہے، باقاعدہ اعلان کیا ہے کہ ان 2 مہینوں میں بھرپور قسم کے احتجاج کرے گی PTI، اور اس کے پھر ان کو یہی امید ہے کہ اس کے نتیجے میں عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی ڈیل کو کر لے گی اسٹیبلشمنٹ اور انہیں بیرون ملک بھیج دیا جائے گا، لیکن ویسا ہوگا نہیں۔ پہلے کون سا احتجاج ان کا کبھی کامیاب ہوا جو یہ ہو جائے گا۔ خیر جی، اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔